जी अस्सलाम वालेकुम। आज इस पार्टी को हम डिस्कस करने जा रहे हैं। वो है MKM, जिसका जो सबसे पहले नाम रखा गया था वो था महाजर कौमी मूवमेंट, जिसको नाम दिया गया था। ये एक ऐसी जमात थी, सियासी जमात थी, जो कि बड़ी शहरी सियासी जमात समझी जाती थी। और इसकी जो बुनियाद है वो कराची और हैदराबाद के जो उर्दू बोलने वाले हैं महाजर लोग थे, उनके हकूक़ के लिए रखी गई थी। जिसका असल आगाज़ एक तलबा तंजीम से हुआ था, जिसका नाम आल पाकिस्तान महाजर स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन था, यानी कि APMSO। और इसकी बुनियाद रखी थी 11 जून 1978 को। और इसकी बुनियाद कराची यूनिवर्सिटी में रखी गई, जिसमें इसके बानी जो अफराद थे उसमें अल्ताफ़ सैन साहब थे, आज़म अहमद तारिक थे, इमरान फ़ारूक थे, खालिद बिन वलीद थे, सलीम शहजाद, नसीम अहमद और दीगर तलबा जो रहनुमा थे वो थे। इसका जो मकसद था वो था महाजर जो नौजवान थे उनके हकूक़ के लिए, और जो सिंध का जो कोटा सिस्टम था उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाना, सरकारी मुलाजमतों में जो मेरिट है वो उसके लिए, और शहरी आबादी जो है, जहाँ जो शहरी सिंध था उसकी नुमाइंदगी के लिए उसके लिए बात करना था। MKM की जो बाकायदा तश्कील हुई थी वो 18 मार्च 1984 को हुई, जिसको महाजर कौमी मूवमेंट का नाम दिया गया। इसके जो बानी थे वो थे अल्ताफ़ सैन, और उनके साथ जो रहनुमा थे वो थे अल्ताफ़ हुसैन, आज़िम अहमद तारिक, इमरान फ़ारूक, आफाक अहमद और आमिर ख़ान। MKM के जो बनने के वजूहात थी वो थी महाजर कम्युनिटी में सियासी महरूमी, कोटा सिस्टम, शहरी सिंध में नुमाइंदगी का फुकदान, लसानी फसादात और कराची में नस्ली कशीदगी। अहम वाक़या जब पेश आया 1985 में, बुशरा ज़ैदी नाम की एक तलबा की जो है हलाकत हुई, तो उससे शदीद जो है फसादात वो उनमें बहुत ज़्यादा इजाफ़ा हो गया। तो इस मौका पे जो MKM की मकबूलियत है उसका बहुत ज़्यादा अरूज पे पहुंच गया। निश्तर पार कराची में MKM का जो जलसा किया गया 1986 में, तो 1987 के जो बलदियाती इंतखाबात थे उसमें कराची और हैदराबाद ख़ास तौर पे MKM को बहुत ज़्यादा कामयाबी मिली। फिर नेशनल इलेक्शन हुए 1988 में, तो MKM जो है वो कौमी सतह की बड़ी ताकत बन गई, और 1988 के इलेक्शन में इनको तकरीबन जो है 13 सीटें मिलीं, और सिंध असम्बली में भी ये काफ़ी तादाद में कामयाब हुए। तो इसके लिए उन्होंने बेनज़ीर भुट्टो साहब से इत्तेहाद भी किया। 1990 की दहाई में जो है वो इंतखाबात हुए, तो दोबारा कराची और हैदराबाद में MKM ने कामयाबी हासिल की। 1992 में ऑपरेशन क्लीन अप शुरू हो गया। पाकिस्तानी फ़ौज और सिक्योरिटी इदारों ने कराची में ऑपरेशन शुरू किया, जिसमें इन पे इल्ज़ामात थे कि टारगेट किलिंग होती है, बत्ताखोरी होती है, और इनका अस्करी विंग है, और ये तशद्दुद के वाक़यात में बहुत ज़्यादा इजाफ़ा हो रहा है। MKM ने इनको इल्ज़ामात को सियासी इंतकाम करार दिया और इनसे इनकार कर दिया। तो फिर इसके बाद 1992 में जो है वो MKM हकीकी वजूद में आई, जिसके जो अहम रहनुमा थे वो आफाक अहमद और आमिर ख़ान थे। ये MKM हकीकी का जो ग्रुप है ये MKM लंदन से अलहदा हो गया, और 1997 से लेकर 2007 का जो टाइम था, स्पेशली जो टाइम परवेज़ मुशर्रफ साहब का था, उस टाइम में MKM को साथ मिला और इनकी सियासी ताकत में काफ़ी इजाफा हुआ। इनके उस टाइम में जो अहम रहनुमा थे वो थे मुस्तफ़ा कमाल, फ़ारूक सत्तार और बाबर गौरी और वसीम अख्तर। कराची में तरक्याती काम काफ़ी स्पीड से और काफ़ी रिकॉर्ड टाइम में कंप्लीट किए गए, जिनमें फ़्लाई ओवर, सड़कें, अंडर पास और सफाई का निज़ाम बनाया गया, और कराची का जो मास्टर प्लान है उसको बनाया गया। मुस्तफ़ा कमाल 2005 से लेकर 2010 तक कराची के नाज़िम रहे, और उनके दौर को तरक्याती लिहाज से सबसे अहम समझा जाता है। फिर 1997 में महाजर कौमी मूवमेंट का नाम तब्दील करके इसका नाम मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट रख दिया गया, ताकि पार्टी को कौमी सतह पे फैलाया जा सके। तो उसके बाद 2013 के इलेक्शन हुए, जिसमें इनको 18 सीटें मिलीं, और सिंध में इनको काफ़ी तादाद में इनकी नुमाइंदगी थी। मगर इसी दौरान इन पे रेंजर का ऑपरेशन भी जारी रहा, कारकुनों की गिरफ्तारियां होती रहीं, और इन पे सियासी जो दबाव है वो भी बढ़ता रहा। फिर 2016 में
سب سے بڑا جو بحران تب پیدا ہوا جب الطاف صاحب نے ایک متنازع تقریر کی، اور اس کے بعد جو ہے پاکستان پارٹی جو یہ ایم کے ایم ہے یہ باقاعدہ طور پر 2 حصوں میں بلکہ کئی حصوں میں تقسیم ہو گئی، جس میں پاکستان ایم کے ایم اور ایم کے ایم لندن اور پاکستان سرزمین پارٹی بن گئی۔ پاکستان سرزمین پارٹی جو ہے اس کے بانی تھے مصطفیٰ کمال اور انیس قائم خانی۔ تو 2018 میں جب الیکشن ہوا تو ایم کے ایم پاکستان کو جو قومی اسمبلی سے 6 سے 7 نشستیں ملیں۔ کراچی میں ان کا ووٹ بینک کافی کم ہوا، کیونکہ پی ٹی آئی کے مضبوط ہونے کا جو نقصان ہوا وہ سب سے زیادہ ایم کے ایم کو ہوا کراچی میں۔ تو اس کے بعد 2022 اور 23 میں تبدیلیاں کی گئیں، اور پاکستان جو ایم کے ایم پاکستان ہے اس میں فاروق ستار جو ہے دوبارہ شریک ہوئے، اور اس کے بعد جو پی ایس پی بنی تھی پاکستان سرزمین پارٹی، اس نے بھی دوبارہ سے اپنے آپ کو 2023 میں اس میں پاکستان ایم کے ایم میں اپنے آپ کو شامل کر لیا۔ تو 2024 کے الیکشن میں کراچی اور حیدرآباد سے ایم کے ایم جو پاکستان ہے اس کو 17 سے زیادہ سیٹیں ملیں، جن میں ان کے جو زیادہ تر اہم نام تھے وہ تھے خالد مقبول صدیقی صاحب، مصطفیٰ کمال اور فاروق ستار۔ تو ان کے جو مین کردار تھے، جو ان کے وہ بانی قائد جو تھے وہ الطاف حسین صاحب تھے، شریک بانی جو تھے عظیم احمد طارق تھے، تنظیمی رہنما عمران فاروق تھے، پارلیمانی رہنما فاروق ستار تھے، سابق ناظم کراچی مصطفیٰ کمال صاحب تھے، اور کنویئر جو تھے وہ تھے خالد مقبول صدیقی صاحب، اور ایم کے ایم حقیقی جو ہے اس میں آفاق احمد صاحب، ان کا جو تنظیمی رہنما تھے عامر خان، اور میئر کراچی وسیم اختر، اور سینئر رہنما جو بابر غوری صاحب شامل تھے۔ تو ان کو جو کامیابی ملی، ان کو پہلی کامیابی الیکشن کے لحاظ سے 1988 میں ملی، جس میں ان کو 13 سیٹیں ملیں، 1990 میں 15 سے زیادہ سیٹیں ملیں، اور یہ کراچی میں کافی زیادہ مضبوط ہوئے۔ پھر 1997 میں ان کو 12 سے زیادہ سیٹیں ملیں، اور اس کے بعد 2002 میں 17 سیٹیں ملیں، 2008 میں 20 سے زیادہ سیٹیں ملیں، 2013 میں 18 سے زیادہ سیٹیں ملیں، 2013 میں 18 سے زیادہ، اور 2018 میں 6-7 سیٹیں ملیں، اور اس کے بعد 2024 کے الیکشن میں ان کو پھر 17 سے زیادہ سیٹیں ملیں۔ ایم کے ایم پہ ہمیشہ تنقید اور ہوتی رہتی ہے، اور ان پہ الزامات لگتے رہتے ہیں کہ یہ ٹارگٹ کلنگ، بطاخوری، عسکریت اور خوف کی سیاست کرتے ہیں، اور ایم کے ایم نے اس کا جواب ہمیشہ یہی دیا ہے کہ ان کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جاتا ہے، اور مہاجر حقوق جو ہیں ان کی جو آواز ہے وہ دبائی جاتی ہے۔ تو ایم کے ایم کی جو سیاسی اہمیت ہے وہ اس لیے ضروری ہے کیونکہ مہاجر شناخت جو ہے وہ ایک سیاسی طاقت بن جائے۔ کراچی کا جو شہری سیاست ہے وہ ان پہ بہت زیادہ ڈپینڈ کرتی ہے، اور سب سے بڑی بات یہ جو شہری علاقوں کی جو مڈل کلاس سیاست ہے وہ ایم کے ایم نے متعارف کروائی، لیکن اندرونی اختلافات، تشدد، ریاسی آپریشن اور قیادت کے بحران کی وجہ نے اس پارٹی کو کافی کمزور کر دیا ہے۔ تو امید کرتا ہوں آج کو جو ایم کے ایم کا انٹروڈکشن ہے وہ بھی آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ تو اگلی ویڈیو میں ہم دوسری ایک پارٹی کو ڈسکس کریں گے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔